Builders and developers and taxerat Lenovo presents all out जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL सीजन 8 की ऑल इम्पॉर्टेंट ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज पावर प्ले का नया रिकॉर्ड कायम हुआ, कम तरीन स्कोर का जो कोयटा ग्लैडिएटर्स ने आज इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ किया, जब 19 रन पर 4 विकेटें गंवा दी थी उन्होंने पावर प्ले में। लेकिन उसके बाद उमर अकमल और दीगर बैट्समैनों का शानदार इनिंग ने 180 रन तक टारगेट को पहुंचा दिया। लेकिन अगर मैं पिछले दोनों पावर प्ले देखता हूं कि इससे पहले जो रिकॉर्ड था वो 20 रन का था, 2 मरतबा 20 रन, और दोनों मरतबा पेशावर ज़ल्मी की टीम लाहौर कलंदर्स के खिलाफ आउट हुई थी। उनमें यानी कि पावर प्ले में रन स्कोर किए थे 20-20 रन, एक मरतबा 2019 में और एक मरतबा 2017 में। दोनों मरतबा पेशावर की टीम ने कम तरीन स्कोर का रिकॉर्ड कायम किया हुआ था, जो आज कोयटा ग्लैडिएटर्स ने अपने नाम कर लिया। दो टीमें पहुंच गई हैं प्ले ऑफ में। उनमें लाहौर कलंदर्स की टीम ने क्वालिफाई कर लिया प्ले ऑफ के लिए, जबकि उनके साथ इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम भी क्वालिफाई कर गई है। पीछे मुल्तान सुल्तान्स की टीम भी है, दैन बाबर आजम की पेशावर ज़ल्मी, जिनके चांसेस ज़्यादा दिखाई देते हैं। दो टीमें पहुंच गई हैं, बाहर अभी कोई भी टीम नहीं हुई है, लेकिन कोयटा ग्लैडिएटर्स का पहुंचना किसी मौजज़े से कम नहीं होगा, इसमें कोई शुबा नहीं है। क्योंकि जहाँ पे अब टीम जा चुकी है तो बहुत ही मुश्किल होगा। हमें ज्वाइन कर चुके मूलर एंड फिप्स के बिजनेस यूनिट हेड, हमारे टाइटल स्पॉन्सर टैक्सरात लेनोवो के मुजम्मिल अथर भाई, थैंक यू वेरी मच मुजम्मिल भाई। शायर, पायलट, कराटे के चैम्पियन, ये सारी चीज़ें मुजम्मिल भाई की। घबरा गए क्या अनवर भाई? कराटे का नाम सुनते ही थोड़ा सा घबरा गया। आपके बराबर में शुएब भाई बैठे हुए हैं, तो किंग फू जानते हैं, बड़ी बात है साहब, ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के किंग फू। सर मुजम्मिल भाई आपसे स्टार्ट लेंगे, आप ज़ाहिर स्पॉन्सर भी हैं। आज कदरे बेहतर परफॉर्मेंस हो गई थी, 179 रन तक पहुंच गए थे, लेकिन इसके बावजूद मैच लूज हो गया। तो ये सीज़न मेरे ख्याल है पिछले सीज़न से कुछ हटके नहीं लग रहा। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कोयटा ग्लैडिएटर की टीम जो है उसकी जो परफॉर्मेंस जब स्टार्ट मैच हुआ था तो मेरा ख्याल है 4 खिलाड़ी आउट, 25 रन। उसके बाद 17 पे 4 हो गए थे सर जी, 17 वहीं से शुरू हो गया जी, खतरा वहीं से शुरू हो गया था। लेकिन बात यह है कि लोगों की हिम्मत तो उसी वक्त जवाब दे गई थी जब उन्होंने 17 रन के ऊपर 4 खिलाड़ी आउट इनके देखे थे। और उसके बाद बहरहाल संभाला गया और स्कोर जो है वो इस मैच तक पहुंच गया। और डेफिनेटली उमर अकमल ने जिस तरीके से खेला काबिल सताइश है, इसको मौका दिया गया, इसने परफॉर्म किया, इसने दिखाया अपना खेल। 307 के स्ट्राइक रेट के ऊपर डेफिनेटली 14 रन के ऊपर 43 रन करना उस वक्त एक उस कंडीशन के अंदर जी इट वाज अ टफ टास्क। और डेफिनेटली इसके अलावा नजीबुल्लाह ने भी अच्छे खेल का मुजाहरा किया, 34 बॉल्स के ऊपर 59 रन। लेकिन डेफिनेटली उमर अकमल ने बहुत ज़बरदस्त खेल का मुजाहरा किया। अब आ जाते हैं कि इन्होंने फिर उसके बाद किया क्या, यानी जब ये इनके हाथ में बॉलिंग आती है तो फिर इन्होंने क्या कमाल दिखाया है। जिस तरीके से इन्होंने खेलना शुरू किया और जिस तरीके से मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या कोयटा ग्लैडिएटर ये डिसाइड कर चुकी है कि हमने कोई भी मैच जीत कर नहीं आना है, चाहे वो जम कर खेला जाए या जो है वो शुरू के अंदर ही हिम्मत हार दी जाए। क्या ये डिसाइड कर चुके हैं कि हमने जीत कर नहीं जाना है ग्राउंड से? तो ये बात मेरा ख्याल है कि एक बहुत ही जो इनके फैंस हैं उनके लिए उनको दिल बर्दाश्त करने के लिए काफ़ी है। हर जो टीम है पाकिस्तान के अंदर खेलने वाली, उस PSL की टीम के अंदर हर टीम के साथ जो है वो डेफिनेटली उनके फैंस के जज्बात लगे हुए होते हैं। कोयटा और कराची ये दो टीम्स हैं जिनके साथ कराची के ख़ास तौर पे जज्बात मुंसलिक हैं। डेफिनेटली कोयटा के तो हैं ही कोयटा के साथ, लेकिन कोयटा की टीम के साथ कराची के भी जज्बात मुंसलिक हैं। लेकिन जिस तरीके से ये खेल का मुजाहरा कर रहे हैं, मेरे पास अल्फाज नहीं है उस तकलीफ़ को बयान करने के लिए जिस तकलीफ़ से कोयटा ग्लैडिएटर और कराची के फैंस गुजर रहे हैं। टीम मैनेजमेंट को और जो लोग ब्रिज करते हैं बिटवीन द टीम एंड द टॉप मैनेजमेंट,
ان کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہیں پر کوئی نیگلیجنس تو نہیں ہو رہی. یہ اگین چوتھے میچ کے بعد میرا ہر دفعہ یہی دکھ ہوتا ہے اور یہی کیفیت ہوتی ہے بیان کرنے کی. پلیز دیکھیے اس کو. بالکل. سعد میاں یہ جو ابھی ایک پیغام گیا ہے اس پہ بھی ذرا تھوڑا سا روشنی ڈالیے گا. دیکھیں آج کے میچ پہ اگر میں سمرائز کروں تو کتنے ہمارے کوئٹہ کے 7 میچز ہو گئے, اب 6 ہار چکے ہیں, 3 ہی باقی ہیں. اب تک ان کا ہمیں اپر آرڈر ابھی تک ہمیں سنبھلتا ہوا نہیں دکھا. اپر آرڈر نا بالنگ ڈپارٹمنٹ بھی اگر آپ ان کا دیکھیں گے تو اچھا نسیم مجھے حسنین سے بہت امیدیں ہوئی تھی تو وہ بھی انفٹ ہو گئے. اوڈین سمتھ کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک میچ ان کو ریسٹ کرانا چاہیے تھا, ان کی کوئی خاص ہمیں بالنگ پرفارمنس نہیں دکھی ہے. جس طرح انہوں نے بھی لاسٹ اوور کی ہے, بال ان کا اتنا پیس میں نہیں آ رہا. پلس میں نواز کی بہت تعریف کرنا چاہوں گا, جس طرح آپ نے پروگرام کے شروع میں بولا تھا کہ ایک پریشر آ گیا, جس طرح امام وسیم اس پی ایس ایل میں اپنی پرفارمنس جاری رکھ رہے تھے تو ایک پریشر آ گیا تھا نواز پہ. جس طرح انہوں نے آج بالنگ بھی بہت اچھی کری اور بیٹنگ بھی اچھی کری, اپنے کلیبر کے خلاف کھیلا. جس طرح وہ اچھا کھیلتے ہیں, مارتے بھی ہیں, ساتھ ساتھ رنز بھی کرتے ہیں, لیکن انہوں نے ایک اسٹیبل اننگ جو ٹیم کی ضرورت تھی اس حساب سے کھیلا. پلس یہ ایک فن فیکٹ ہے اس پی ایس ایل کا, شاید آپ سیکنڈ بھی کریں, کہ جب سے افغانی آئے اس پی ایس ایل میں انہوں نے دھوم مچا دی ہے. زدران سے لے لیں, نوین الحق آپ لے لیں, نوین الحق نے ابھی تک ٹھیک ہی ہے. اور کوئٹہ پہلے میچ جنہوں نے کھیلا تھا اچھا, آپ فضل الحق فاروقی لے لیں جنہوں نے آج بالنگ کی ہے, آپ گرباز لے لیجئے, آپ راشد خان لے لیجئے. تو جب سے افغانستان نے اس بار پی ایس ایل پہ رول کیا ہے, اچھا کھیلنے کا مظاہرہ کیا ہے, اس سے ہمارے ایک تو ہمارے ینگسٹرز کو بھی بہت سیکھنا چاہیے. پلس ایک لیگ میں ایک آپ کے لیولنس آ جاتی. پلس ابھی پھر میں اس پہ آنا چاہوں گا کہ ٹیمز کی کوالیفیکیشنز کی بات آ جائے تو اگر ملتان, تو مجھے نہیں لگتا کہ ملتان اگر بیک ہو سکتی ہے یا ہوگی, تو میں سمجھتا ہوں کہ پشاور کا اگر کوئی اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے تب جا کے آئی گیس کوئٹہ یا کراچی کا چانس بنے گا, ورنہ تو بالکل 4 ٹیمیں تقریباً کلیئر ہی ہو گئی ہیں. اب ایک خاص طور پہ ابھی اب مینجمنٹ وغیرہ تقریباً سیم ہی ہوتی ہے. پچھلے میرے خیال ہے تیسرا سیزن ہوگا کوئٹہ گلیڈیٹرز کا, کراچی کنگز کا بھی یہ دوسرا سیزن مسلسل چل رہا ہے کہ جو بہت اچھا نہیں رہا. لیکن مینجمنٹ پہ اتنی بات نہیں آتی ہے. پلیئرز کچھ باہر ہو جاتے ہیں, کچھ اندر ہو جاتے ہیں. ظاہر مینجمنٹ, آپ وسیم اکرم صاحب بات کر رہے ہیں کہ میں گراؤنڈ میں جا کے کھیل تو نہیں رہا ہوں جو مجھ پہ اتنا کرٹیسائز کیا جا رہا ہے, تو بات تو یہی ہے کہ وہ گراؤنڈ میں جا کے تو نہیں کھیل رہے ہیں. دیکھیں بات یہ کہ نسیم اگر گراؤنڈ میں نہیں کھیل رہے, وہ ہیڈ کوچ تو ہے نا, کھلا تو رہے, بڑا نام ہے. سوال یہ پیدا ہے کہ جو لڑکا آپ کو پسند نہیں ہے, جو لڑکا پرفارمنس نہیں دے رہا ہے, تو ایٹ لیسٹ کم از کم آپ اس کو ریپلیس تو کر سکتے ہیں نا. آپ یہ تو نہیں نا کہ کسی کو آپ نے کھلانا ہے. بالکل میں مانتا ہوں لڑکوں کو کانفیڈنس دیں, بالکل کھلائیں, مگر ٹیم مینجمنٹ کو کم از کم ایٹ لیسٹ اپنی ہار پہ شرمندگی بھی ہونی چاہیے اور اس کو ایٹ لیسٹ اس کو ریکٹیفائی کریں کہ ہماری کیا مسٹیکس ہیں. ہم کنٹینیوسلی کوئٹہ گلیڈیٹر اور یہ کراچی کنگز کی جو پرفارمنس ہے بہت مایوس کن ہے. میں اسپیشلی ندیم عمر کو میسیج دینا چاہوں گا کہ ایٹ لیسٹ اس پہ دیکھیں کہ یہ اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ کی ٹیم جو ہے اس وقت سب سے نیچے ہے. اور معین خان کا ڈیفینیٹلی بڑا ان کا تجربہ ہے کرکٹ کا, اور وہ ان کے جو ساتھ جو بھی اسٹاف ہے وہ اچھے ہیں, مگر میرے خیال سے لڑکوں کی جو پک ہے, لڑکوں کی پک میں آئی تھنک وہ کہیں نہ کہیں وہ ایسا کام کرتے ہیں جو اپ ٹو دا مارک نہیں ہے. شعیب بھائی, حسرنگا نہیں آئے کوئٹہ گلیڈیٹرز کی جو ان کی نمبر 1 پک تھی. حسنین ان کے انفٹ ہو گئے, جیسن رائے کو جانا پڑ گیا, تو جو ان کی مین 2-3 جو خاص ان کے پلیئرز تھے اس کا بھی کہیں نہ کہیں دیکھیں, ملتان سلطانز کے پلیئر جو شروع سے کھیل رہے ہیں وہ اویلیبل ہے, لاہور قلندرز کے راشد خان سے لے کے سب لوگ اویلیبل ہیں. نہیں ہو سکے تو پھر جو ان کا نمبر 1 بالر تھا حسرنگا نہیں اویلیبل ہو سکا. لیکن پہلے تو میں آتا ہوں وسیم پہ یا جیسے یہ معین وغیرہ پہ. نو ڈاؤٹ ان کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ کوئی منٹور ہوتا ہے یا وہ ہیڈ ہوتا ہے, ان کا اتنا ہی کام ہوتا ہے. یہ سارا کپتان کا جو کوچ کون ہے اس کا کراچی کنگ کا, بوتا شاید کوچ ہے, یون بوتا, یہ ان کا اور سینئر پلیئر کا. اس میں وسیم کا کوئی وہ نہیں ہے. اگر میرے خیال میں تھوڑا سا معین کا ضرور ہوگا کیونکہ معین میرے خیال میں کوچ ہے, ہیڈ کوچ ہے. اچھا اب میں آتا ہوں ان کی, میں نے شروع کے ہی جو میچز ہوئے تھے اسٹارٹ ہوئے تھے جب ٹیم دیکھی تھی پہلے ہی پروگرام میں نے کیا بولا تھا, ان کی ایج نظر آ رہی ہے, ہاں ویٹرن چیز نظر آ رہی ہے. آج آپ دیکھیں انہوں نے تھوڑا سا ینگ پلیئر کھلائے, 1-2 چینج کرے, آپ ان کی پرفارمنس دیکھیں کتنی بہتر ہوئی. اچھا دوسری چیز یہ انہوں نے اس کا صحیح یوز نہیں کرا, عمر اکمل کا صحیح یوز نہیں کرا, اور جو سب سے بڑی جو 2-3 آپ نے نام لیے نو ڈاؤٹ وہ سارے ورلڈ کلاس تھے اور T20 کے تو دنیا میں مانے جانے والے پلیئر تھے, ان کی مسنگ ہوئی. لیکن جو سب سے زیادہ ڈس اپوائنٹنگ ہوئی نا وہ سرفراز پرفارمنس نہیں کر سکا. اگر سرفراز پرفارمنس کرتا نا تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ
نادرہ میں یہ بات کر رہا تھا آپ سے کہ اپنا سرفراز کے بارے میں تو خیر آپ تھوڑا سا ذرا زیادہ جذباتی بھی ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے سرفراز سے اگر پرفارم نہیں ہوا تو ٹیم ہی نہیں کھیل کے دے رہی تھی, بڑی چیزیں تھی, پرابلم تھی, پوری اوورآل ٹیم اسٹرگل کر رہی ہے. کہ آپ دیکھیں نسیم شاہ کی 7 میچز ہاں ایک چیز اور, مجھے یہ 2 میچوں میں نسیم شاہ بڑی اچھی گیندیں کرتا ہوا نظر آ, آخری 2 میں, اس میچ میں بھی, اس سے پہلے والے. ہاں لیکن پہلے 5 میچوں میں پھر وہ کیا کر رہے تھے, زیادہ اپ ٹو دی مارک نظر نہیں آئی. جس طرح پہلے 5 میچوں میں حسنین تو جان لگا رہے تھے, نسیم شاہ کی وہ بات نہیں تھی. ٹوٹل 5 وکٹس ہیں ان کی 7 میچز میں, تو نسیم شاہ نے بھی کوئی خاص نہیں. ہاں افتخار نے تھوڑی بہتر بالنگ کرنے کا مظاہرہ کیا. آج تو ایک اوور کیا 19 رن, ایک اوور میں 19 رن دے دیے انہوں نے. ایک اوور آج بہت ایکسپینسو ثابت ہوئے, لیکن جو انہوں نے وہاں پر ایک ایگزیبٹری میچ کھیلا تھا اس کو اگر لوگ نظروں میں رکھیں گے, بھائی وہ تو ایک ایگزیبیشن میچ تھا, اس کو آپ بھول جائیے. کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے افتخار پرفارم نہیں کرتے, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. یہ دوسرا سیزن ہے ان کا, کوئی ایک اننگ ان کی ایسی نہیں ہے کہ جو میچ وننگ ثابت ہوئی ہو, سنگل اننگ. لیکن یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, وہاں پر نواز بھی نہیں کرتے, نواز بھی بہت کم کرتے ہیں. اگر آپ دیکھیں جتنی بھی مرتبہ وہ کوئٹہ گلیڈیٹر کی طرف سے آئے ہیں کھیلنے کے لیے, ان کے وہ آل راؤنڈ ہیں, لیکن وہ جہاں پر ان کی بیٹنگ ہوتی ہے وہاں بالنگ نہیں ہوتی, جہاں بالنگ ہوتی ہے وہاں فیلڈنگ نہیں ہوتی. کسی ایک ایریا میں تو کلک کریں اس وقت, لیکن کبھی جیسے آج انہوں نے بہت اچھا کیا, نو ڈاؤٹ تعریف کرنا بنتی ہے, لیکن اکثریت ان کی جو ایسی ہے کہ وہ یا تو بیٹنگ اچھی کرتے ہیں یا پھر بالنگ اچھی کرتے ہیں. اچھا ابھی ہم بات کر رہے تھے ٹیم مینجمنٹ کی, تو بھائی کوئٹہ گلیڈیٹرز اور کراچی کنگز, آج میں نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ کتنے عرصے تک آپ انہی کو سنبھالتے رہیں گے پوری مینجمنٹ کو, جب آپ اتنے زیادہ شکست پہ شکست ہوئے چلی جا رہی ہے, اور جو فین فالوئنگ ہے وہ آپ کی چینج ہو رہی ہے, لوگوں کے مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے. لوگوں کی جو فیوریٹ ٹیم تھی کوئٹہ اور کراچی, اب لوگ لاہور کی طرف دیکھتے ہیں, اب لوگ اسلام آباد کو دیکھ رہے ہیں. تو آپ اس ریویمپنگ کیوں نہیں ہو سکتی ہے, تو تھوڑا سا چینج کریں. اگر ہم یہاں پر کوچ کو کریٹیسائز کرتے ہیں تو جیسے شعیب بھائی کہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہیے, تو ہم انٹرنیشنل ٹیم میں بھی تو کرتے ہی ہیں نا. وقار یونس کو کتنی مرتبہ میڈیا نہیں تو کہہ کے نکلوایا. نہیں میرے کو میری بات کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, میں وسیم اکرم کو کہہ رہا ہوں, وسیم اکرم کوچ نہیں ہے. نہیں لیکن کرتا دھرتا ہے سر, آپ یہ تو وہی والی بات کر رہے ہیں کہ روٹی کو چوچی اور پانی کو ممم. یہ تو سر وسیم اکرم کے بغیر کوئی ہلے گا وہاں پہ؟ یون بوتھا ادھر جا کے بیٹھ جائے گا؟ جتنی کرکٹ کھیلی ہے اور جو کھلائی ہے سر, یون بوتھا ادھر جا کے بیٹھ جائے گا کیا وسیم اکرم کے بغیر؟ میں نے جیسے اپنے ڈپارٹمنٹ کی کرکٹ کھلائی, کراچی کی, کیا کراچی کا سیکرٹری آ کے بولتا تھا یا بینک کا پریزیڈنٹ, سر وہ تو پھر ان کو ہونا نہیں چاہیے تھا, ان کو ڈگ آؤٹ میں نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر پریزیڈنٹ نے if he is in dug out, he is responsible. he is all and all. اگر وہ ڈگ آؤٹ میں نہیں ہے نادرہ تو وہ پریزیڈنٹ ہے, وہ باہر بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے دیکھا, انہوں نے ڈیل کیا. بھائی دیکھیں نا کوئٹہ, اظہر حمید صاحب کوئٹہ گلیڈیٹرز کے سی او ہیں, اظہر حمید سی او ہیں, وہ کرکٹر نہیں ہے, لیکن اگر وہ ڈگ آؤٹ میں جا کے بیٹھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی میں بڑی کرکٹ کو سمجھتا ہوں اور میں, تو وہ آپ اسی طریقے سے وسیم اکرم یا تو ڈگ آؤٹ میں نہیں ہوتے, اور اگر آپ ڈگ آؤٹ میں بیٹھے ہوئے تو کوئی دنیا کا آدمی وسیم اکرم کی بات کو نظر انداز کر ہی نہیں سکتا. جو کھلائی ہے جو ہوئی ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا. کپتان ہوتا ہے, کوچ ہوتا ہے یا مینیجر. سر تو پریزیڈنٹ کا کیا کام ہے پھر ڈگ آؤٹ میں؟ میرا سوال ہے, یہ سوال اگر وہ بیٹھا ہوا ہے تو میں نے کیا ہے, وہ تمہارا سوال اپنی جگہ, لیکن میں پھر کہتا ہوں کہ وسیم کا اس میں انوالومنٹ نہیں. سر کیسے کہ نہیں ہو سکتا, میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے. مجھے صرف ایک بات یہ بتا دیں, معذرت کہتا وسیم کا رول ہے کیا وہاں؟ اب بتائیے سر, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وسیم کا کوئی رول نہیں ہے, وہ ویسے ہی بیٹھے ہوئے میں ان سے سوال کروں کہ کیا رول ہے؟ مجھ سے سوال کر رہا ہے نا, مجھ سے سوال کر رہا ہے, اس کا ٹیم آفیشل کا کوئی رول ہی نہیں ہے. تو یہ ان سے پوچھو بیٹھنے والے. شعیب بھائی, وہ پریزیڈنٹ ہے. اچھا شعیب بھائی, آپ وہ پریزیڈنٹ ہے, وہ کیوں بیٹھا ہے؟ شعیب بھائی ایک منٹ, آپ کا جب کوئی بینک کا ایگزیکٹو آتا ہے کہ میری بات تو سن لیں. سر ایگزیکٹو ہوتا ہے, اس سے کرکٹ کا نہیں پتا ہوتا. یہ تو وہ کرکٹ کا وہ نام ہے جس کا اچھا مجھے یہ بتائیں, ایک بات مجھے بتائیں, صاحب کرکٹ کھیلے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں وسیم کا قصور ہے, تو میں قصور کی بات نہیں کر رہا. اور کیا بات ہو رہی ہے سر وسیم کے بغیر؟ نادرہ نادرہ آپ جواب دیں اس چیز کا کہ وسیم اکرم ڈگ آؤٹ میں بیٹھے ہیں. ارے نادرہ نے بائک چلائی ہے, ایسی زبردست بائک ہے نادرہ. میں ان کے ساتھ ورلڈ کپ پہ گئی تھی, مجھے پتا ہے جو ٹیم مینجمنٹ کے جو لوگ ہوتے ہیں نا, جو اسائنڈ ہوتے ہیں, وہ صرف ڈگ آؤٹ پہ ان کو الاؤ ہوتا ہے کہ وہ بیٹھ سکتے ہیں, ادروائز
आउटसाइडर कोई नहीं बैठ सकता, कोई नहीं बैठ चाहे सकता। कितनी भी बड़ी आपकी पोस्ट हो वो नहीं बैठ सकता। ये अब देखे ना, या तो मेंटोर, वसीम अकरम इज दी मेंटोर प्लस प्रेसिडेंट, और जो मेंटोर का काम होता है वो मोटिवेशन, यार बार देखिए बार उनकी ग्राउंड में टीम नहीं परफॉर्म जाया नहीं कर जाता। सकी। सर आप ये बात बोले, अच्छा, उनकी टीम परफॉर्म नहीं कर शाम सकी में है, जल्दी से इसमें यूनुस खान उनका बैठते कसूर थे, नहीं है, डगाओ लेकिन में। ये बोले कि उनका कोई रिचर्ड्स बैठा हाँ, हाँ, तो और क्या बात है? हाँ, मेंटोर थे ना, तो बैठते थे। मेंटोर थे ना। हाँ, बिल्कुल। क्या आप हुआ, अगर रिचर्ड बैठे, क्या टीम में आई बेहतरी कोयटा की? सर डेविड रिचर्ड्स जब तक बैठे थे सर, सर जब तक बैठे वो उन्होंने सर जीत के 2 आ गए। फाइनल, बात सुनिए, तो वसीम ने कितने फाइनल जीते हैं? एक जीता है। वसीम ने भी 2 जीते, एक इस्लामाबाद से जीता था पहले, पहला वाला फिर? जी, दो टाइटल जीते वसीम ने, टाइटल लेकिन- जीतना हारने की बात नहीं इसका होनी मसला रोल है ना। अंडर अच्छा, मुझे अगर वो ये जीती है उसमें भी वसीम का खुद एक कराची किंग जीता चले है। ना। आप कह रहे हैं ना, आप मैं तो- कैसे ये वाली चीज आपका दिमाग ये वाली बात कबूल करता है कि वसीम अकरम जैसा इन्फ्लुएंशियल आदमी, जी इन्फ्लुएंशियल, वो जिनको बोले ना लेजेंड कैसा कि इन्फ्लुएंशियल ये हर वही में होगा, ना नहीं होती, इतने इन्फ्लुएंशियल है कि वो मालकान को भी बता शोएब दें भाई, कि ये बात तो आपको माननी पड़ेगी। यार सर, एक मुझे एक आदमी आया तो मुझे बोलने देना। एक आदमी आया सिर्फ मुझे एक बोलने भाई, देना। आप भी तो बीच में इस तरीके से खड़े हो जाते हैं कि ये देखो, ये सिर्फ एक अर्ज कर रहा हूं मैं। सर शोएब 2 भाई, मिनट रुक तो शोएब भाई, जाए ये ना। बात तो माननी इन्हें पड़ेगी। खामोश कर रहा है ना, वो क्या कह रहे हैं? अच्छा मैंने बाद वो sponsor सिर्फ है। एक बात अर्ज कर रहा हूँ एक बात अर्ज कर रहा हूँ कि शोएब भाई ये बात तो माननी पड़ेगी आपको कि वसीम आपने अकरम पहले से ही मनवा दी, नहीं, मेरे पे नहीं, प्रेशर डाल दिया। नहीं, आप क्या कह रहे हैं, माननी पड़ेगी शोएब तो भाई, हाँ। आप हम तो अर्ज कर सकते हैं। हाँ, आप बोले, मैं एक बात कह रहा हूँ। मैंने अर्ज किया है कि वसीम अकरम इज अ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी। किस चीज में? ठीक है, वो अपनी जिस टीम के साथ बैठा हुआ है, वसीम अकरम अगर हम बैठे ये हों, सर। कहते हैं कि वो उसकी कोई सुनी नहीं जा रही या उसकी किसने कोई बोला नहीं सुनी? चलती नहीं है, या आप कह रहे हैं ना सर वो कसूरवार नहीं है, वो प्रेसिडेंट है। वो नहीं, देखें क्रिकेट ऐसा होता है, एक गेम प्लान होता है, कह दिया जाता है, फिर उसके बाद वो चुप करके बैठ जाते होंगे आपके ख्याल में, या सिर्फ और सिर्फ हाँ हाँ वो चुप करके बैठ आपने जाते होंगे। आपने ऐसे आपने बैठ वो जाते किक हैं मारी वो। देखी थी जो उसने जब मैं वो किक मैच नहीं आ रहा था देखी थी, तो मैंने लात मार के मैं उसने हर मेज चीज़ पर में आया मैं था कह रही हूँ कि जी। फिर तो उनको concern अफसोस नहीं होना होता है चाहिए। जी। अभी क्या लगता है आपको? क्या फेवरेट क्या लगता है आपको? क्योंकि आपकी टीम में दोनों आ रही है। मैनेजमेंट शोएब शुड बी भाई, अगर वो चेंज्ड। इतने लोग बात कह रहे हैं तो मान ले मैं आप। क्यों मान लूं कि इसमें किसने क्रिकेट खेली है? मुझे शोएब भाई- अफसोस ये हक साहब का हो रहा है, बाकी मैं इन लोगों को कैसे मान लूं? नहीं हक साहब, अरे हक साहब ने गलत बात की है। नहीं, मैं आप कह सिर्फ रहा- मुझे एक बात बताइएगा सर, मेरी बात सुने आप। साईं रजाउल्लाह एमसीबी के स्पोर्ट्स हेड होते थे, आप एमसीबी में होते थे, कितना इन्फ्लुएंस था उनका सिर्फ मुझे बता दीजिएगा। 100% वो क्रिकेटर नहीं थे इतने बड़े। 100% इन्फ्लुएंस होता मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ मैं सर, आपको बता रहा हूँ सर। और वसीम अकरम, ये कह रहे हैं वसीम अकरम का कोई इतना बड़ा इन्फ्लुएंस नहीं नाम। होगा। यार हाँ, इन्फ्लुएंस की नहीं, influence नहीं है तो फिर क्या है? मतलब इस या हार में या जीत में तो वसीम का कुछ नहीं भाई है। वसीम का नहीं है वसीम तो को कोई ब्लेम नहीं नहीं, जाता। उसका फिर वहाँ रोल है क्या? तो फिर वो किस काम के लिए बैठे काम हुए के थे? लिए बैठे हैं। रिबन काटने के लिए बिठाया गया वसीम को वहां पे? क्या यार, दरवाजा अच्छा, खोलता है वो आके स्टेडियम का, या गाड़ी चला के लाता है खिलाड़ियों माशाल्लाह, और को? जोर मुझे से बता बोलो। तो दें हाँ, क्या हर चर्चा चीज़ क्या का है? शोएब भाई, ये तो वही बात हो गई कि मोइन खान का क्या यार रोल है? आपके जवाब दो, मोइन उनका खान दो। का क्या है? ये तो मैं कह रही हाँ, मोइन का भी कोई कसूर नहीं है। अरे आज लोग- मोइन का भी कोई कसूर नहीं है। और क्या? सिर्फ हमारा कसूर है। मोइन एक प्लान बना के देगा, खेलता कौन है? लड़के सही नहीं खेलेंगे तो मोइन कहां से जीत जाएगा? अभी मैंने आप ही लोगों के प्रोग्राम में क्या बोला था कि बाबर को अब कप्तानी का क्या एडवांटेज होगा कि सैमी उनके साथ है, इंजी यानी उनके साथ है। वसीम को आप किसी जगह रेट नहीं करते? अब आप लोग बताओ, रेट करूं क्या? आप लोग क्यों नहीं वसीम को करेंगे कह रहे आप? हैं वसीम फेलियर है, भाई, आप लोग कह रहे हैं मोइन खान फेलियर है। वसीम 1992 वर्ल्ड कप का हीरो। सुने अब आप वसीम कौन है जिसकी आप बात कर रहे हैं सर? वसीम इज द लीडिंग विकेट टेकर ऑफ पाकिस्तान। सुने, वसीम अकरम वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फास्ट बॉलर एवर प्रोड्यूस्ड बाय वर्ल्ड क्रिकेट। वसीम अकरम जो है वो प्लेयर था जो मैच विनर था। तो मैं और क्या? वसीम अकरम जो था, वसीम अकरम ने कोलकाता ग्लैडिएटर्स के लिए था, नाइट राइडर्स के लिए वो टाइटल वसीम जिताया। साहब, वसीम अकरम जब आप ही इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए सारी था, ये वो गंद टाइटल आपकी है। जिताया। वसीम वसीम साहब, अकरम जब कराची किंग्स के लिए था, टाइटल जिताया। वो कह रहे हैं वसीम की चलती नहीं होगी। भाई, तुम्हारा अभी दिमाग काम किसी करता किसने है? बोला चलती नहीं होगी? वर्ड जीरो अरे करना। नहीं करती होगी तो फिर कैसे आप कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ ये इसमें हार या जीत में वसीम का कोई वो नहीं है। चले अगर ये ठीक है। बैड परफॉर्मेंस है, चलिए ठीक है, इसमें उसके वसीम- बावजूद हम समझते हैं कि कराची हाँ। किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स की मैनेजमेंट को बात चेंज बिल्कुल। होना चाहिए। हाँ। जो भी लूपहोल्स नजर आते हैं तो नदीम उमर साहब को इतना इन्वेस्टमेंट आप लोग तो आप करते हैं, आप लोग और एक
काम करें ना, उनके नाम भी मेंशन कर दें कि इन लोगों को हटा देना चाहिए। मैनेजमेंट है क्या, पहले उनके नाम मेंशन चाहिए। नहीं नहीं, ये सियासी स्टेटमेंट नहीं, सियासी नहीं है बिल्कुल। यहाँ आप बताएं, उन्होंने नाम लेके बोला मोइन खान, किसको नादरा ने सबसे पहले मोइन खान का नाम लिया। कौन है मैनेजमेंट में? कौन है बताएं? बड़े नाम जो बड़े प्लेयर्स कौन है, लोगों को नहीं पता, अब नाम नहीं कौन मैंने है। तो लिया नाम, किसका? वसीम अकरम का भी लिया मैंने, मोइन खान का भी लिया। हाँ, इन्हें चेंज करना चाहिए। हाँ। खत्म है, आगे भाई चेंज तो कोचेस का होगा ना। आप आकिब जावेद को सब कसूरवार क्यों ठहराते थे जब लाहौर कलंदर हार रही होती थी? बिल्कुल सही। आपने अकरम को ही क्रिटिसाइज क्यों किया? जब यूनुस खान था तो वो मेंटोर था, उसके भी पीछे लगे रहते थे कि जी पेशावर ज़ल्मी तो चल ही नहीं, तो व्हाई नॉट इनका नाम नहीं ले सकते हम लोग? नहीं तो बस अब आपने अच्छा नाम ले दिया ना। एक बात बताएं, आपने नाम ले दिया, खत्म हो गई बात। बाकी हम चले जाएं, तो क्या मैंने करें, आप सोचा नहीं लगे हुए यहाँ पे जो है ना, सुने तो सही। तुम्हारे मैंने मतलब की शुरू सारी में बातें हो पानी गई, पिए, तुम्हारे थोड़ा मतलब सांस की सारी बातें हो गई। अच्छा मुझे साथ मियां, मैं एक बात जानता हूँ, एक बात मुझे बताइएगा, एक कमरे में वसीम अकरम बैठे हुए और वो प्रेसिडेंट हैं, वो कोई ऐसा नहीं है कि अब प्रेसिडेंट डग आउट में, मेंटोर डग आउट में, उनके साथ कौन है? योहान बूथा। उनके साथ अगर उनका आप सपोर्टिंग स्टाफ उठा के देखेंगे तो आप कहेंगे कि वसीम अकरम के आगे ये क्या बोलेंगे, नजर आ जाता है। जब इंजमामुल हक चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी थे ना, वजातुल्लाह वास्ती और सिलेक्शन कमेटी थी, हम सबको पता होता था कि इंजमाम के आगे इनकी आवाज भी नहीं निकलनी। यही सूरत हाल इस वक्त डगआउट में वसीम अकरम की होगी। ऐसा नहीं है, वसीम अकरम का कसूर नहीं है कि उनकी टीम ही नहीं खेल के दे रही। देखिए ना, उनके भी आमिर अनफिट हो गए, मीर हमजा पहले शुरू में ही अनफिट हो गए, तो जिन टीमों को नुकसान पहुंचा, जेम्स विंस उनके चले गए जो अच्छा खेल रहे थे, जिन टीमों को नुकसान पहुंचा उनमें कोयटा और कराची, जो सच्चाई है उसको भी एडमिट करना चाहिए कि इनके प्लेयर्स इनको छोड़ के गए दरमियान में, मतलब मीठा अवेलेबल नहीं थे। कड़वा कड़वा थू ये फिर हमारे ऊपर कि जो आपने कहा, बात ये नहीं है, बात वो है जो इम्पार्शली, मैं तो बात कर रही हूँ ना मैं बायस्ड हूँ, मैं तो वो बात कर रही हूँ, हम औरों को भी तो क्रिटिसाइज करते हैं ना, बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर सकते। शुएब भाई खुल के नहीं आ रहे ना, शुएब भाई खुल के आना चाहिए, आप साथ से तो सुन ले। अच्छा एक मिनट, शुएब भाई को पानी पिलाओ जल्दी से। चलो ये ड्रामा नहीं करो। अच्छा रुकिए एक मिनट, पानी अनवर भाई दीजिएगा, अनवर भाई दीजिएगा। स्पोर्ट्स पे और पीएसएल पे प्रोग्राम हो रहा है, बहुत ऊपर जाएंगे अनवर भाई। साथ मियां आप बता रहे थे जी। देखिए, एक बड़ी पर्सनालिटी होती है, एक अगर आपकी जो भी सराउंडिंग होती है, एटमॉस्फेयर में एक आपका बिल्कुल ही आपके लेवल और क्लेवर से ऊपर एक आदमी होता है, एक जेंटलमैन, एक शख्स होता है जो आपके क्लेबर से आया होता है, तो उसके सामने आप बोलने से ही पहले 100 मरतबा सोचते हैं कि यार मुझसे इतने हाई लेवल पर, हाई स्टैंडर्ड्स का। जहां तक बात हो रही है डगआउट की, तो डगआउट वो जगह है जहां पूरी टीम एक जगह यूनाइट होकर बैठती है। तो जो बंदा, जो प्लेयर, जो शख्स उस डगआउट में बैठा हुआ है, उसका उस टीम के साथ, प्लेइंग 11 के साथ, उस मैनेजमेंट के साथ लिंक्ड अप होता है। एक सेंटीमेंट्स है। जहां तक ये बात हमारी जो अभी डिस्कशन चल रही है, आर्ग्यूमेंट चल रहे थे, तो मुझे ये लगा, मैं समझता हूं कि इस पे बात हो रही थी कि कसूर किसका है। तो एक साइड हो रही थी कि वसीम साहब का कसूर नहीं है, ये बात बिल्कुल सही है। उनका काम ये है कि प्लेयर्स को जितना अच्छा हो सके उतना गाइड करना, अपना एक्सपीरियंस से, ग्राउंड में अपने एक्सपीरियंस को करना। वो इतनी उम्र में खुद तो जाके पहला ओवर थोड़ी ना करेंगे, इन स्विंगर थोड़ी ना करेंगे वो, तो उनका काम यहाँ तक था। अब उनके प्लेयर्स का सारा काम होता है। जहां तक मैं बात करूं कि इनकी प्लेयर्स के, तो उनके लिए बिल्कुल सेटबैक था, लेकिन अब लाहौर कलंदर्स को देखें, लाहौर कलंदर्स के कहां थे सैम बिलिंग्स, राशिद खान कहां थे शुरू के 4 मैचों में, लेकिन फिर भी उन्होंने पहला मैच हारने के बाद जो उन्होंने कमबैक किया वो काफी अच्छा था। प्लेयर के जाने के एक सेटबैक होता है, लेकिन वो फिर टीम मैनेजमेंट और जो टीम का पूरा जेलिंग होती है, पूरी जो टीम की, मैं समझता हूं कि जो उनकी सारी स्क्वाड की, सारी मैनेजमेंट की जो कंस्ट्रक्शन और सारी होती है, उस पर डिपेंड करता है। जो लाहौर का बहुत आउटस्टैंडिंग है, जिन्होंने राशिद खान और सैम बिलिंग्स के अलावा उनके बगैर 3 मैच आराम से जीते हुए। बिल्कुल बिल्कुल। कवी खान पीटीवी के सीनियर तरीन अदाकारों में शामिल, ग्रेट लेजेंड कवी खान अब दुनिया में नहीं रहे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। अभी हमने टिकर देखा, हमारे मेट्रो 1 न्यूज़ पे चल रहा था, और बहुत ही ग्रेट नाम, बहुत ही बड़ा नाम के जिन्होंने हमें बहुत खुशियाँ दी हैं, जो कमाल के वर्सटाइल अदाकार होते थे, वर्सटाइल किस्म की शख्सियत होते थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मेट्रो 1 न्यूज़ की पूरी इंतज़ामिया उनके अहले खाना से के दुख में बराबर की शरीक है, और ये दुआ गो भी है कि अल्लाह ताला कवी खान के दर्जात बुलंद फरमाए। एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो फिर कुछ और भी टॉपिक है। एक टॉपिक ये भी जहन में दिखाई देता है कि अगर कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम इब्तिदाई 4 सालों में, 5 सालों में डोमिनेट कर रही थी, तो इनके अपने प्लेयर्स तैयार थे, ये बैकअप प्लेयर्स का आ रहा था, जो अब लाहौर कलंदर्स दे रहा है।
وہ رک گئے ہیں. سرفراز، انور علی یہی تھے کہ جو جتا کے جو ہے وہ آگے لے جاتے تھے. ایسے بہت سارے نام تھے. کیا یہ پائپ لائن رک گئی ہے؟ بریک کے بعد. ٹیکسرات، لینووو اینڈ بن احسان بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پریزنٹس آل آؤٹ جیتے گا پاکستان HBL PSL سیزن 8 کی آل امپورٹنٹ ٹرانسمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7ویں میچ میں 6ٹی شکست کا سامنا کرنا پڑا. تو پھر اب باہر کا دروازہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے سب سے پہلے کھلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم اندر جانے کا دروازہ 2 ٹیموں کے لیے کھل چکا ہے. لاہور قلندرز اور اسلام آباد یونائٹڈ کی ٹیمیں پہنچ گئی ہیں پلے آف میں, اور ابھی بھی 2 اسپاٹ کے لیے مقابلہ ہے, جس میں تیسری اسپاٹ کے لیے ملتان سلطان فیورٹ دکھائی دے رہی ہے. چوتھی جگہ کے لیے شاید اگر کچھ نہ کچھ مقابلہ ہو گیا تو وہ دیکھنا ہوگا, کیونکہ 4 پوائنٹس کراچی کنگز کے ہیں, 6 پوائنٹس پشاور زلمی کے ہیں, اور 2 پوائنٹس جو ہے وہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ہیں. اگر پشاور زلمی کی ٹیم ایک میچ بھی جیتتی ہے تو وہ 8 پوائنٹس پر آ جائے گی. تو پھر کراچی کنگز اگر اپنے دونوں میچ جیتی ہے تو وہ 8 پوائنٹس کرے گی, جبکہ پشاور زلمی کے پاس ابھی 4 میچز باقی ہیں. کراچی کنگز کے پاس 2 میچ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے پاس 3 میچ. تو پشاور زلمی کے آلریڈی ان کے میچز جتنے باقی ہیں ان کے چانسز دیگر ٹیموں سے زیادہ دکھائی دے رہے. کچھ تھوڑا سا ویمنز میچز پہ بھی بات کر لیتے ہیں نادرا, اس پر بھی بات کر لیں کیونکہ ذرا شعیب بھائی کی یہاں بھی گریپ بڑی زبردست ہے, تو اس پہ بھی تھوڑی سی بات کریں گے. پہلے لیکن نادرا آپ سے سٹارٹ لوں گا. یہ جو میچز کا انعقاد کیا گیا, ایک فارمر کیپٹن, ایک کرنٹ کیپٹن, نئی کیپٹن بنی ہے, تو یہ ندا کو بھی جو ہے وہ بڑا اچھا بوسٹ مل جائے گا ان میچز سے, ایک ردم مل جائے گا, کیونکہ انٹرنیشنل پلیئرز بھی کھیل رہی ہیں دنیا بھر کی. بالکل ملے گا. اور ندا ڈار ہر سیلف ایک بہت ہی ماشاءاللہ سے ایک تو بڑا نام ہے, دوسری یہ کہ اس وقت جو ان کی پرفارمنس ہے اس ٹیم کے اندر بہت زیادہ زبردست پرفارمنس ہے. چاہے آپ ان کا ورلڈ کپ میں دیکھ لیں کہ انہوں نے وکٹس لی, اس کے ساتھ اور رنز بھی سکور کیے. نو ڈاؤٹ کہ منیبہ علی نے بھی سینچری سکور ضرور کی تھی, لیکن یہ جو اس آل راؤنڈر, پراپر آل راؤنڈر, لیکن ان کو مزید ریفائن کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارے یہاں خواتین کو بہت کم چانسز ملتے ہیں. پہلے ایک بے نظیر ٹورنامنٹ ہوا کرتا تھا, پھر مرید کے میں ہوتے تھے. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت کم, جس طرح لڑکوں کے میچز ہوتے ہیں خواتین کے اتنے زیادہ میچز نہیں کھیلے جاتے. اسی وجہ سے ان کی وہ پرفارمنس جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ کلک نہیں ہو پا رہی ہے. چھوٹی ٹیموں کے خلاف تو ہماری جو گرلز ہیں وہ اچھا کھیل لیتی ہیں, لیکن سم ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹی ٹیموں سے بھی ہار جاتی ہیں. اب چھوٹی ٹیمیں کون سی ہیں؟ میرے خیال سے وہ چھوٹی ٹیمیں بھی بڑی ہونا شروع ہو گئی ہیں, جیسے بنگلہ دیش ہے, آئرلینڈ ہے, سری لنکا ہے, اور بھارت تو ہم سے ہے ہی بڑی ٹیم. لیکن جب بھارت کو ہرا دیتی ہیں تو اس میں لگتا ہے کہ ہماری ٹیم جو ہے اس کے اندر پوٹینشیل ضرور ہے, کیونکہ بھارتی جو گرلز ہیں وہ IPL بھی کھیلنے لگی ہیں, وہ اور بھی لیگز کھیلتی ہیں, مطلب اپنے ہی انٹر ٹورنامنٹس بہت کرتی ہیں. پاکستان میں بہت زیادہ کم خواتین کے ٹورنامنٹس ہوتے ہیں. یہ میں اکثر کہتی ہوں کہ جب آپ FTP بناتے ہیں, ڈومیسٹک کا اسٹرکچر بناتے ہیں, اس میں خواتین کو ضرور شامل رکھیں اور ان کے میچز جو ہیں انڈر 19 کے لڑکوں سے کھلوائیں, تاکہ یہ رف اینڈ ٹف ہوں اور ان کے اندر کانفیڈنس بلڈ اپ ہو. 4 ٹیمیں بنا کے جیسی پاکستان سپر لیگ ہوتی ہے, یہ رمیز راجہ صاحب کا پلان تھا. نجم سیٹھی صاحب نے اس کو اتنا امپلیمنٹ ضرور کیا کہ اسی لیگ میں جو ہے وہ 3 میچز کرائے کہ جس میں انٹرنیشنل پلیئرز بھی آ کے پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. لیکن اگر 4 ٹیمیں, ہم 5 بنانے کی شاید پوزیشن میں نہیں ہوں گے, اتنا ٹیلنٹ ہمیں نکالنا بہت مشکل ہو جائے گا, لیکن 4 ٹیمیں بنا کے ہر ٹیم میں 4 انٹرنیشنل پلیئرز بھی اگر شامل ہوتی ہیں, اس طرح کی لیگ کرا کے کیا ہم اپنی ویمنز کرکٹ کو پروموٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ندا ڈار جو کہ ابھی تاریخ کیپٹن بنی, ان کے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے. ان کے لیے اپنا اپ کمنگ سیریز کے لیے ایک, جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ اگر ہم لوگ شائن کی بات کر رہے تھے کہ ورلڈ کپ میں اگر شائن کو پلان کر رہے ہیں تو ہمیں ان کو پہلے جو سیریز آ رہی ہے ان میں ہمیں کیپٹن بنانا چاہیے. تو یہ ندا ڈار کے لیے, کیونکہ جیسے کہ ہم نے مینشن کیا کہ کچھ انٹرنیشنل پلیئرز بھی ہیں, تو وہ ان کے لیے ایک بہت اچھی اپرچونٹی ہے کہ اس لیول پہ جا کے ایک کیپٹن شپ رکھنا اور ایک لیڈرشپ کا ایک ان کا آغاز, وہ بہت اچھی بات ہے. پلس جتنی ہماری وومن انکریجمنٹ ہے کرکٹ میں وہ اور زیادہ ہونی چاہیے, اور اس ٹورنامنٹ سے آہستہ آہستہ وہ زیادہ بڑھنی چاہیے. جیسے کہ ابھی وومنس IPL شروع ہو چکا ہے جس میں 4 ہی ٹیمیں اور باہر سے انٹرنیشنل پیج میں, جس میں سے 5 ٹیمیں, جس میں سے 3 جو کیپٹنز ہیں وہ 2 آسٹریلیا کی ہیں اور میرے خیال سے انگلینڈ کی ہے, تو 3 فارنر کیپٹنز ہیں. تو وہ جس طرح کرکٹ میں بلڈ اپ لا رہے ہیں, تو ہمیں اس چیز سے ہمیں نوٹس لینا چاہیے, اس سے ہمیں سیکھ لینا چاہیے کہ جتنی انکریجمنٹ ہمیں, کتنی امپاورمنٹ ہم لوگ مینز میں رکھ رہے ہیں اتنی وومنس میں بھی رکھیں. کاش کہ ہمارے ویمنز کرکٹ کے خوابوں کو بھی تعبیر ملے. یہ ایک ہماری خواہش دکھائی دیتی ہے, اور خوابوں کو تعبیر ملے. مزمل اطہر صاحب کی کتاب ہے
جس کی لانچنگ ابھی حال ہی میں ہوئی ہے. مزمل بھائی نے زبردست قسم کے ہمارے کمپیٹنٹ آدمی ہیں, نہ صرف مولر اینڈ فپس کے بزنس یونٹ ہیڈ ہیں, پائلٹ بھی ہیں, شاعر بھی ہیں اور زبردست قسم کے ادیب بھی ہیں, لکھتے بھی بہت اچھا ہیں, کراٹے بھی, جیسے میں نے بتایا کہ ہمیں تو انہی پہ, ورنہ تو شعیب بھائی تو جس طریقے کے غصے میں رہتے ہیں ہر وقت, ہم تو صرف مزمل بھائی کے آسرے میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ بچ کے گھر چلے میں نے ہاتھ باندھ کے, مجھے دکھائیں, میں نے ہاتھ باندھ کے بیٹھ گیا ہوں اب سننے, اور ماشاءاللہ میرے ہال میں بالکل پن ڈراپ سائلنٹ خاموشی بھی. جی مزمل بھائی, آپ کی کتاب ذرا خوابوں کو تعمیر ملے, ذرا تھوڑا سا کچھ تو ہمیں سنائیں کچھ. جی یہ شعیب بھائی کے لیے کچھ شاعری 2-3 شعر. جی شعیب بھائی کے لیے تو دیوان کے دیوان لکھے جا سکتے ہیں ماشاءاللہ, جو ان کا تجربہ ہے ماشاءاللہ اور جو ان کی, اور ہم نے ایک شعیب بھائی نے جو ہمیں کل جو ایک ٹپ دی تھی, میں سمجھتا یہ ہوں کہ اگر ایسی ٹپس کسی اور کو مل جائے تو اس کو پتہ لگ جائے کہ گھر جانا مشکل ہو جائے گا, مشکل ہو جائے گا, اتنے لوگ نیچے کھڑے ہوں گے شعیب بھائی کو ریسیو کرنے کے لیے. یہ بہت بڑی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے میچز ابھی پی ایس ایل کے اندر بھی اور پچھلے ورلڈ کپ کے اندر بھی شعیب بھائی نے کہا یہ ٹیم جیتے گی, اور وہ ہم سب کے حساب سے وہ ٹیم ہارنے والی ٹیم ہو سکتی تھی, لیکن جب رزلٹ آیا تو ہم نے دیکھا کہ جو شعیب بھائی کی پریڈکشن تھی وہی صحیح ثابت ہوئی. یہ اس میں کوئی شک نہیں. تھینک یو نصر. الحمدللہ یہ میری کتاب شاعری پہ کچھ تو کہہ دیں. جی میں ضرور کچھ کہنا چاہوں گا. یہ میری الحمدللہ کتاب ہے جگر کا درد اوپر سے معلوم ہوتا ہے. شعیب بھائی کے جگر کا درد اوپر سے معلوم ہوتا ہے. جی آپ سنائیں. اچھا, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ کتاب الحمدللہ اس کی تقریب رونمائی بہت ہی بڑے لیول کے اوپر یہاں پر پاکستان کے اندر ہوئی, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ گورنر سندھ اور ڈاکٹر پیرزادہ قاسم صاحب نے اس کی تقریب رونمائی کی. میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. یقیناً ایک شاعر کی جو پہلی کتاب ہوتی ہے وہ اس کے لیے یقین جانیے کہ اس کی پہلی اولاد کی طرح ہوتی ہے. تو یہ جو کتاب ہے یہ اصل میں کتاب نہیں ہے, یہ وہ آپ کے جذبات, وہ آپ کی محبت, آپ کا لگاؤ, آپ کے الفاظ, جن کو آپ, جو احساسات اور جذبات آپ کے ہیں, جو اللہ نے آپ کو صلاحیت دی ہے کہ آپ ان احساسات اور جذبات کو قلم کی نوک سے صفحے کے اوپر, کرتاس کے اوپر منتقل کر سکتے ہیں. تو اللہ کی یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. تو یہ کتاب اس سارے جذبات اور احساسات کا عملی نمونہ ہوتی ہے. اس کتاب کی میں ایک بہت خاص بات آپ کو بتانا چاہوں گا. یہ پہلی دفعہ کسی شاعر کی پاکستان کے اندر کتاب ہے جو پہلی کتاب ہونے کے باوجود اس کے اندر 5 زبانوں میں اس کا ترجمہ بھی میری شاعری کا موجود ہے, جس کے اندر سربین, فارسی, انگلش. تو یہ میں سمجھتا یہ ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا میرے لیے بھی اعزاز ہے. اور یہ اس طرح شروع ہوا تھا کہ جب میں نے اپنی والدہ مرحومہ کے لیے نظم لکھی تھی, وہ نظم بہت زیادہ مقبول ہوئی الحمدللہ, اور اس نظم کا مختلف زبانوں میں ترجمہ کیا گیا. جب وہ ترجمہ کیا گیا اور میرے سامنے وہ ترجمہ آیا تو اس وقت میں نے فیصلہ کیا کہ اس میں سے منتخب نظموں اور غزلوں کو یہ مختلف زبانوں کے اندر ترجمہ کیا جائے, تاکہ جو پڑھنے والے ہیں ان زبانوں کے, اس ملک میں رہنے والے, جس طرح ٹرکش ہے, سربین ہے, اسپینش ہے, فارسی ہے, انگلش ہے, یہ وہ زبانیں ہیں جو دنیا کے اندر بہت زیادہ بولی اور سمجھی جاتی ہیں. تو ان زبانوں کے اندر اس کا ترجمہ اس کتاب کے اندر موجود ہے. یہ کتاب کا جو نسخہ ہے یہ میں بہت محبت اور ادب کے ساتھ میٹرو چینل کے جو روح رواں ہیں, اس کے جو چیئرمین ہیں, سی ای او عامر مسعود شیخ صاحب کے لیے میں لے کر حاضر ہوا تھا, تاکہ میں ان کی خدمت میں اس کو پیش کر سکوں, کیونکہ مجھے علم ہے کہ وہ ادب سے اور شاعری سے بہت زیادہ لگاؤ رکھتے ہیں. 2 صرف شعر اور ایک چھوٹی سی چیز میں ان کی نظر کرنا چاہوں گا. ایک شعر سب سے پہلے میں سناتا ہوں, پھر اس کتاب کے اندر سے میں ایک چھوٹی سی نظم پڑھ کے سنانا چاہوں گا چند شعروں کی. یہ میں نے ابھی پچھلے دسمبر کے اندر, دسمبر کی جو آخری راتیں تھیں اس کے اندر میرے ذہن میں آیا تھا کہ اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے یادیں میری, اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے یادیں میری, پھر سے موسم بھی دسمبر کا گزر سکتا ہے. اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے یادیں میری, پھر سے موسم بھی دسمبر کا گزر سکتا ہے.
आपके लिए नसीम भाई, आपकी नजर, अपने दामन में समेटे हुए यादें मेरी, फिर से मौसम भी दिसंबर का गुजर सकता है। बड़ा जबरदस्त है, तो मैं थोड़ा सा इसका तहम्मुल कर रहा हूँ बोलने कर रहा हूँ, ये तहम्मुल कर रहा हूँ? नहीं, तहम्मुल कर रहा हूँ कि मैं इसको किस तरीके से आपके सामने पेश करूं। अपने दामन में समेटे हुए यादें मेरी, फिर से मौसम भी दिसंबर का गुजर सकता है। याद कर लो। मैं मेरे जहन से थोड़ा सा महा हो रहा है। सुनाए जो आप हमें सुनाने कह रहे थे, ये हम बाद में भी सुनेंगे। जी। चमन ऐसा भी कहीं कोई बसाया जाए, चमन ऐसा भी कहीं कोई बसाया जाए, वो जो बसते हों किसी को ना निकाला जाए। वाह वाह वाह। जिसमें मजहब का ना कौमों का कोई मसला हो, जिसमें मजहब का ना कौमों का कोई मसला हो, जिसमें नफरत की फसीलों को गिराया जाए। वाह वाह वाह, वेरी गुड। इसमें गुर्बत ना अमारत, गुड नहीं कहते, क्या हो गया जी, आपको? सुभान अल्लाह। जिसमें गुर्बत, शोएब भाई के लिए जी, जिसमें गुर्बत ना अमारत का कोई दर्जा हो, जिसमें गुर्बत ना अमारत का कोई दर्जा हो, उसकी महफिल से ना मुफलिस को उठाया जाए। वाह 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 वाह। मुकर्रर, दोबारा मुकर्रर, वैसे इमारत तो बिल्कुल अब ये दोबारा। इसमें गुर्बत न अमारत का कोई दर्जा हो, जिसमें गुर्बत न अमारत का कोई दर्जा हो, उसकी महफिल से न मुफलिस को उठाया जाए। वाह, इसकी महफिल से, वाह वाह सुभान वाह। इसमें इज्जत का जो मतलब हो फकत खिदमत हो, इसमें इज्जत, इसमें इज्जत का जो मतलब हो फकत खिदमत खिदमत हो। इसके मकतब में बच्चों को पढ़ाया जाए। वाह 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 वाह। इसमें इंसान को भी जीने का सलीका देंगे, इसमें इंसान को भी जीने का सलीका देंगे, उसको शाहकार मोहब्बत का बनाया जाए। वाह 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 वाह, जबरदस्त जबरदस्त, बहुत ही खूबसूरत आपकी ये नज़र थी, और ये हमने सुनी, तो ये आमिर भाई को हम ये किताब पहुंचा भी देंगे। बड़ा अदब से लगाओ। वैसे जुमे को हमारा 1 घंटे का शो होता है, तो अगला प्रोग्राम अदबी होता है, तो आप उसमें भी बैठ सकते हैं। आपकी माशाल्लाह जितनी ज़बरदस्त किस्म की, मुज़म्मिल भाई आपकी गिले पे हर चीज़ के ऊपर माशाल्लाह। अनवर भाई, कल कराची किंग्स वर्सेस कोयटा ग्लैडिएटर्स, दोबारा मद्दे मुकाबिल आ रही है कोयटा ग्लैडिएटर्स, और कराची किंग्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो गया ये मैच? मोइन खान वर्सेस वसीम अकरम, के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर वो जीत जाते हैं तो वो थोड़ा रेस में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि कोयटा ग्लैडिएटर्स जो है मेरे हिसाब से इस वक्त बिल्कुल लोएस्ट उसमें है। और एक बात मेरी ये समझ में नहीं आती, जो अभी ये लास्ट ओवर कोयटा ग्लैडिएटर्स से किसने ओडी स्मिथ, उसको किस वजह से खिला रहे हैं? उसकी परफॉर्मेंस है क्या? किसी एक मैच में ना उसने इंप्रेसिव बॉलिंग की है, मेरी समझ में नहीं आता कि उसको कंटिन्यूअसली खिलाए चले जा रहे हैं। बाहर का खिलाड़ी है ना अनवर भाई? नहीं, बाहर का खिलाड़ी है, वो अपनी जगह पर है, बाहर के खिलाड़ी बाहर भी बैठे हुए ना। नहीं ना, 3 खिलाते हैं, 3 मस्ट है। बिल्कुल सही है, मगर और भी डग आउट में बैठे रहे हैं, 4 डग आउट में दूसरे भी 4 या कम से कम 3। कम से कम तो थी। उसका अभी आप उसने लास्ट ओवर देखा किस तरह किया है? जैसे ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल क्लब क्रिकेट का कोई एक ऑर्डिनरी से बॉलर गेंद कर रहा, 2 चौके, यानी अच्छा खासा मैच था। और इनको तो नजर आ रहा होगा ना। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इसको खिलाने का मकसद, और इतनी मकसद है कि ऑर्डिनरी गेंद, लास्ट ओवर जिसको कहते हैं, इतना इंपॉर्टेंट लास्ट ओवर था, और उस शख्स को दिया, ऐसा लग रहा था जैसे कि क्लब। कैस अहमद वैसे स्पिनर है वो, क्योंकि इनका स्पिन डिपार्टमेंट भी इतना अच्छा नहीं लग रहा है नवाज के अलावा। शोएब भाई देखिए, पता क्या है, वो टीम के रिजल्ट ऐसे आ रहे हैं, मतलब तुमने कल या परसों बड़ी अच्छी बात बोली थी कि सारी टीमें बैलेंस हैं, यानी वो नहीं होगा, अपसेट नहीं हो सकता। मैं तुम ये चाह रहे हो कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो सुन लेना। मतलब अब वो टीम इतनी नहीं, ये अपने प्लेयरों को भाई आपके चक्कर में नहीं आएंगे नसीम भाई। अच्छा, ये अपने प्लेयरों को वो नहीं कर सके, चक्कर देते रहते हैं बस। जी शोएब भाई, ना देखें अभी तक ये आज 7वां मैच था, ना ये अपने बैटिंग ऑर्डर सेट कर सके, ना ये टीम सेट कर सके। अब जैसे आज नवाज की तारीफ करी जा रही है, अब नवाज पे आया प्रेशर किसका? उसका अमाद वसीम का। ये जो नवाज की ये जो रन्स होंगे या ये आउट होंगे, मेरा जैसा बंदा तो अब इनको काउंट नहीं करूंगा। कल की टीम आपकी कौन सी है? कहाँ है मैच? कोयटा और कराची, पिंडी। आई लव कोयटा।
लव कोयटा, लेकिन जीतेगा इसका मतलब है इस्लामाबाद। जब उन्होंने कह दिया तो फिर अब इस पे कोई आर्गुमेंट नहीं कोयटा है, जीत भी जाते हैं पत्थर पे लगी है जी। असल में नसीम भाई हुआ ये कि मैं बार बार इसलिए रुक रहा था कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि शोएब भाई के मैंने नाम ले दिया था, लेकिन वो शेर जो है ना वो मैं आपकी नजर करना चाहता था, लेकिन मैं झिझक रहा था। तो मैं वापस करता हूँ जी ये शेर, ये वापस ले लिया मैं। नसीम भाई आपकी नजर करता हूँ, ये शेर जल्दी से सुनाता हूँ। नादरा बहन का जो कल नुकसान हुआ है नहीं नसीम भाई, ये आपकी नजर, क्योंकि ये 20 करोड़ आदमियों के सामने ये आपकी नजर है, क्योंकि ये शोएब भाई के लिए है शेर। ये शेर असल में शोएब भाई के लिए है, आपकी नजर के अपने दामन में समेटे हुए यादें मेरी, फिर से मौसम भी दिसंबर का गुजर सकता है, तुम जो उलझन में जमाने की मगन बैठे हो, तुम जो उलझन में जमाने की मगन बैठे हो, तुमने सोचा है ये दीवाना बिछड़ सकता है। क्या बात है, उलझन भी यही है, दीवाना भी यही है। एक दफा उलझन भी यही है, दीवाना भी यही है। एक दफा इस क्रिकेट की बात करनी मैं एक दफा नसीब भाई इनकी फरमाइश के ऊपर अपने दामन में समेटे हुए यादें मेरी, फिर से मौसम भी दिसंबर का गुजर सकता है, तुम जो उलझन में जमाने की मगन बैठे हो, तुम जो उलझन में जमाने की मगन बैठे हो, तुमने सोचा है ये दीवाना बिछड़ सकता है। नहीं दीवाना इतना नहीं बिछड़ता, बहुत समझदार दीवाना है। अच्छा ठीक है, बिछड़ेगा नहीं जी। नादरा जी शेर इतना नहीं वाह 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 वाह, ये नहीं माशाल्लाह मुज़म्मिल भाई। असल में वुमेन्स क्रिकेट की जो आप बात कर रहे थे, बात बीच में रह गई कि हमारे यहाँ इम्प्रूवमेंट और ये सर इस पे कल करेंगे, बस सिर्फ टीम आज पता है। नादरा कल टीम कौन सी है? मेरी तो कोई टीम ऐसा नहीं है, इन दोनों में से तो पहले भी नहीं थी और अभी भी नहीं है, लेकिन हो सकता है कल कराची किंग्स जो है वो बाजी ले जाए जी। दोनों टीमें जो है अब डू और डाई सिचुएशन में जो हारा भाई, लेकिन कराची जीती तो उनको प्लस पॉइंट हो, क्योंकि कराची कोयटा का तो -1.5 में रन रेट है, कराची फिर प्लस में चल रहा है। अगर रन रेट पे बात आती है तो मैं समझता हूँ कि कराची को जीतना, कल कराची जीतेगा। मेरा ख्याल ये है कि कोयटा को अब जो इनका स्कोर कार्ड रहा है उसके हिसाब से इनको वही करना चाहिए जो नेदरलैंड ने किया था, कि जो है वो तो जीत के उनको मौका दिया था, ये हार के कराची को मौका दें कि वो आगे ऊपर आ जाए। बिल्कुल ऐसा भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि कोयटा जिस मैच पे खड़ी है वो माइनस में जा रही है। अगर कराची जीती है तो कराची के पास थोड़ा प्लस पॉइंट है जी। मगर कोयटा का तो एग्जिट का रास्ता है। अब किसकी क्या क्या प्रेडिक्शन है भाई? शेब भाई ने कोयटा कही, आपने आई लव कराची। कराची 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 मैं शेब भाई चलो ठीक है, बाद में बात करते हैं। शेब भाई थैंक यू वेरी मच। शेब भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रात को तुम्हें सुकून से अनवार भाई बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने दिखा दिया कि मुज़म्मिल भाई नहीं शेब भाई है, मैं आपके साथ। आप बहुत खुशी से सोइएगा, आप बड़ी मुतमईन नींद आएगी। शेब भाई बहुत शुक्रिया, साथ थैंक यू। नादरा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा बहन का जो कल नुकसान हुआ है वो आप पूरा करके जरूर जाएंगे यहाँ से। ये जो बात हुई थी हमारी, कल रात को 10 बजे फिर मिल रहे हैं। टिल देन अल्लाह ने के बाद।